अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। पठान इलियास, इनका सवाल है कि नया साल आने वाला है और नौजवान हैप्पी न्यू ईयर मनाते हैं, तो इसके बारे में शरीयत का क्या हुक्म है, वीडियो के ज़रिए तफसील के साथ बयान करें। तो आज के इस वीडियो में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम बताएंगे आपको कि न्यू ईयर का जश्न मनाना या हैप्पी न्यू ईयर कहना, एक दूसरे को मुबारकबाद देना, शरीयत में इसकी क्या असल है। गुजारिश है, बहुत अहम और ज़रूरी मसला है, ध्यान से सुनकर इस मसले को समझ लें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों को ज़रूर ये वीडियो शेयर करें। इसके मुतालिक आप ये जान लीजिए कि नए साल की आमद पर एक दूसरे को मुबारकबाद देना, खैर व बरकत की दुआ करना और नेक तमन्नाओं, नेक ख्वाहिशों का इजहार करना, इसमें शरअन कोई खराबी नहीं है। यानी ये एक मुबाह काम है कि अगर कोई करे तो भी कोई हर्ज नहीं है और अगर कोई ना करे तो भी कोई हर्ज नहीं है। अब इसके मुतालिक कुछ लोग ये कहते हैं कि हैप्पी न्यू ईयर कहना या मुबारकबाद देना या जश्न मनाना, तो ये जो है गैर कौम का तरीका है, और वो लोग कहते हैं मन तशब्बह बिगैर कौमिन फहुवा मिनहुम, कि जो गैर कौम की मुशाबहत इख्तियार करे तो वो उन्हीं में से है, लिहाजा ये गैर कौम की अलामत है और इसे मनाना मुसलमानों के लिए हराम है। इस तरह के फतवेबाजी लोग करते हैं, जबकि हदीस मुबारका को उन्होंने सही तरीके से समझा ही नहीं है। मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, इसके मुतालिक जो तशरीह है आप उसे समाअत करें। सैयदी सरकार आला हजरत मुजद्दिद दीन व मिल्लत इमाम इश्क व मोहब्बत इमाम अहमद रजा खां फाजिल बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वा इसकी तशरीह करते हुए फरमाते हैं कि इसकी तीन सूरतें हैं, गैर कौम की मुशाबहत की तीन सूरतें हैं। पहली सूरत यह है कि जो चीज है वो किसी की मजहबी अलामत हो। अब न्यू ईयर चाहे वो इस्लामी हो या फिर यानी हिजरी वाला साल हो या फिर ईसवी वाला साल हो, ये किसी कौम किसी की मजहबी अलामत नहीं है। इसी तरह दूसरी तशरीह करते हुए फरमाते हैं कि नंबर 2 कि कौमी अलामत हो, जो चीज हो वो कौमी अलामत होनी चाहिए और साथ ही साथ मुसलमानों के दरमियान वो चीज राइज भी ना हो। और नंबर 3 कहते हैं कि उस कौम की मोहब्बत की वजह से उस अलामत को इख्तियार किया जाए। अब जब हम न्यू ईयर को देखते हैं तो ना वो किसी की मजहबी अलामत है, ना किसी की वो कौमी अलामत है, और ना ही जो लोग मना रहे वो किसी की मोहब्बत में, किसी कौम की मोहब्बत में मना रहे हैं, बल्कि साल खत्म हुआ है और नया साल आया है तो वो लोग नए साल की खुशी मना रहे हैं। जबकि तसव्वुर हमारा ये होना चाहिए कि हमारी जिंदगी का 1 साल कम हो गया है, ठीक है। लेकिन इसका एक दूसरा पहलू ये भी है कि जो नया साल आया है, इस नए साल में हम नए अज़्म के साथ नए नए काम करेंगे और जो गुनाह गुज़िश्ता साल या इससे पहले हुए हैं उनको हम छोड़कर नए साल की शुरुआत में हम एक जो है अच्छी जिंदगी गुजारेंगे, इस्लामी जिंदगी गुजारेंगे। और इसी नियत से लोग मुबारकबाद भी देते हैं। किसी को मुबारकबाद कब दी जाती है भाई? जब कोई खुशी होती है तो दी जाती है ना। तो अगर कोई बंदा हैप्पी न्यू ईयर कहता है, किसी को मुबारकबाद देता है, तो ऐसा नहीं कि किसी कौम की ये अलामत है और वो कर रहा है। किसी कौम की ये अलामत नहीं, न किसी का मजहबी शियार है और ना ही ये किसी की मोहब्बत में कोई कर रहा है, किसी कौम की मोहब्बत में, बल्कि ये सब के दरमियान राइज है। और हकीकत ये है कि ये दूसरी जगहों से हमारे यहाँ ट्रांसफर हुआ है। अब हमारी कौम के लोग 2 हिस्सों में बढ़ गए हैं। कुछ तो वो हैं जो नहीं मनाते हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो मनाते हैं तो उनके लिए यह है कि शरीयत इसमें क्या कहती है। तो शरीयत यही कहती है कि खैर व बरकत की दुआ करना, मुबारकबाद देना नए साल की आमद पर, यह बिलाशुबा एक मुबाह काम है और इसमें कोई हर्ज नहीं है।
ایک حدیث مبارکہ میں آپ کو سنا دوں جو طبرانی الاوسط میں حدیث نمبر ہے 6241 6241 کہ جب نئے سال کی آمد ہوا کرتی تھی تو صحابہ کرام نئے سال کی آمد پر یا نئے مہینے کی آمد پر وہ یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اللہم ادخلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشیطان، یعنی اے اللہ ایمان اور سلامتی کے ساتھ، ایمان اور امن، اسلام اور سلامتی کے ساتھ، اور اپنی رضامندی کے ساتھ، اور شیطان کے مکر و فریب سے چھٹکارا کے ساتھ ہمیں تو نئے سال میں یا نئے مہینے میں داخل فرما۔ تو یہ دعا بھی بتائی گئی ہے۔ تو اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ یہ مباح کام ہے اور اس میں کوئی خرابی والی بات نہیں ہے اگر کوئی کر رہا ہے۔ اب جو لوگ فتویٰ دے رہے ہیں کہ حرام ہے، ناجائز ہے، ایسا ہے ویسا ہے، تو بھائی اس میں جو گناہ کا کام کر رہے ہیں وہ یقیناً گناہ کا کام ہے، اس لیے چیز کو الگ رکھیں اور اس کے انداز کو آپ الگ رکھیں۔ انداز میں آپ جائیں گے تو آپ دیکھیے کہ اس میں ڈھول، باجے، پٹاخے، آتش بازی، تو یہ سب چاہے وہ سال کی آمد پر خوشی منانے میں ہو، یا بچے کی پیدائش پر، یا پھر جو ہے شادی بیاہ پر، یا کسی بھی موقع پر، یہ سارے کام تو ویسے بھی ناجائز اور حرام ہے، بالکل اسے کرنے کی شرعاً اجازت نہیں ہے۔ تو اگر نئے سال میں کوئی یہ نیت کر رہا ہے کہ اب جو یہ نیا سال آیا ہے یہاں سے میں اپنی زندگی کی ایک نئی شروعات کروں گا، میں اب تک نماز نہیں پڑھتا تھا اب نمازوں کی پابندی کروں گا، اب تک میں روزے نہیں رکھتا تھا اب روزوں کی پابندی کروں گا، جو قرض میں لیا ہوں انشاءاللہ اس سال میں اسے سب کو ادا کر دوں گا، اس طرح اچھے اچھے خواہشات اور نیک اظہار محبت لوگوں کے ساتھ کرے، تو یہ بلا شبہ ایک مباح کام ہے۔ اگر کوئی کرتا ہے تو ہرگز اسے ناجائز اور حرام کا فتویٰ نہیں دیا جائے گا۔ ہاں، جب تک وہ کوئی ایسا کام نہ کرے کہ جو شریعت میں بالکل حرام اور ناجائز والا کام ہو جائے تو پھر وہاں پر روک لگائی جائے گی۔ اور ایسے ہی کسی کو واٹس ایپ پہ مبارکباد دینا یا واٹس ایپ پہ کسی کو جو ہے اظہار محبت کرنا نئے سال کی آمد پر، یا اسی طرح کسی کو فون کے ذریعے یا مل کر کسی سے نیک خواہشوں کا اظہار کرنا، تو اس میں کوئی خرابی نہیں ہے، یہ شرعاً جائز ہے اور مباح کام ہے۔ کوئی نہیں کرتا ہے تو کوئی حرج نہیں ہے، اچھی بات ہے، اور اگر کوئی کرتا ہے تو اس پر حرام کا فتویٰ ہرگز نہیں لگایا جائے گا۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ مسئلہ آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ گزارش ہے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس کلپ کو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔